वर्ल्ड कप का दिलचस्प और सनसनीखेज टकरा। ऑस्ट्रेलियाई बैटर ग्लेन मैक्सवेल की धुआंधार बैटिंग ने अफगानिस्तान से फतह छीन ली। पैट कमिंस के साथ 8वीं विकेट पर शानदार 202 रन की रिकॉर्ड पार्टनरशिप। 292 रन का हदफ 19 गेंदें पहले हासिल कर लिया। 201 रन की इनफरादी इनिंग खेलने पर मैच के बेहतरीन खिलाड़ी करार पाए। जख्मी मैक्सवेल अफगानिस्तान के लिए डरावना ख्वाब साबित हुए। मैक्सवेल की 128 गेंदों पर 201 रन की तारीखी इनिंग, 10 छक्के और 21 चौके लगाए। कैंगरू बैटर पर किस्मत भी मेहरबान, कैचेस ड्रॉप हुए, एलबीडब्ल्यू रिव्यू भी हक में गया। अफगानिस्तान के खिलाफ 201 रन की तारीखी इनिंग ने ग्लेन मैक्सवेल को स्टार बना दिया। सोशल मीडिया सार्फिन वन मैन आर्मी करार देने लगे। शायकीन क्रिकेट की दिल खोल कर दात। सोशल वेबसाइट एक्स पर भी ट्रेंड करते रहे। शुएब अख्तर भी तारीफ किए बगैर न रह सके। जीत के साथ ऑस्ट्रेलिया ने सेमीफाइनल का टिकट कटा लिया। अफगानिस्तान की हार के साथ पाकिस्तान की सेमीफाइनल में रसाई की उम्मीदें बरकरार। शाहीनों के लिए इंग्लैंड को हराना लाजमी। श्रीलंका के हाथों न्यूजीलैंड की शिकस्त का इंतजार करना होगा। इंतखाबात का बिगुल बजते ही नई सियासी सफबंदी। नून लीग और MQM का मिलकर इलेक्शन लड़ने का ऐलान। रायवंड में MQM पाकिस्तान के वक्ती नवाज शरीफ समेत नून लीगी क़यादत से मुलाकात। मुश्तरका इंतखाबी हिकमत अमली पर इत्तेफाक। अवाम को मुआशी दलदल से निकालने पर भी तबादला ख्याल। 1.5 साल कबल MQM से सियासी इत्तेहाद हुआ। आज वाला इत्तेहाद उसी वक्त तय पा गया था। साद रफीक का मौक़िफ़। मुल्की मसाइल का हल किसी एक जमात के पास नहीं। फारूक सत्तार ने मुल्की सियासत में कराची का किरदार अहम करार दे दिया। इंतखाबी इत्तेहाद वज़ारतों नहीं अवामी मसाइल के हल के लिए होगा। मुस्तफ़ा कमाल का इज़हार ख्याल। नून लीग और MQM के वफूद की मुलाकात 1 घंटा जारी रही। दोनों जानिब से गर्मजोशी का मुजाहरा। इख्तिलाफी निकात को भुलाकर नए सिरे से सियासी रिश्ते इस्तवार करने का फैसला। सिंध की सतह पर बड़ा इंतखाबी इत्तेहाद वक्त की अहम तरीन ज़रूरत करार। MQM ने कौम परस्त जमातों समेत दीगर सियासी क़ुव्वतों को एक प्लेटफॉर्म पर जमा करने की तजवीज़ दे दी। मुत्तहिदा रहनुमाओं की मरियम नवाज को कराची से इलेक्शन लड़ने की पेशकश। मुलाकात की अंदरूनी कहानी सामने आ गई। लोड शेडिंग का खात्मा किया था। किसने बिजली के बिल बढ़ाए? उस दौर में उस हुकूमत ने। शहबाज साहब के ऊपर तो इल्जाम ही आता है ना, इन्होंने टेक ओवर किया ऐसे हालात में जब मुल्क अम्लन डिफॉल्ट कर चुका था। महंगाई को भी रोकना कोई इतना आसान था कि आपके आधे साथी को उसको टका लगा देंगे। नवाज शरीफ ने MQM के साथ इश्तराक मुल्क कौम को मसाइल से निकालने के लिए मस्बत पेशरफ्त करार दे दिया। मुल्क की तरक्की के लिए मिलकर जिद्दोजहद करने का ज़िम्मा। पाकिस्तान के हर इलाके की तरक्की तरजीह। कभी इम्तियाज बढ़ता न बढ़तेंगे। 4 साल दौर इक़्तिदार में डॉलर को 104 रुपए तक महदूद रखा। चीनी और आटे की कीमत भी नहीं बढ़ने दी। साबिक वज़ीर आज़म ने माजी की कारकर्दगी गिनवा दी। लवारी टनल और हज़ारा मोटरवे बनाने का क्रेडिट भी ले लिया। पीपल्स पार्टी का MQM और नून लीग के इत्तेहाद का मुकाबला करने का ऐलान। दोनों जमातें पीर भाई। सईद गनी ने इत्तेहाद पुराना मगर गैर फितरी करार दे दिया। साबित हो गया दोनों जमातों में तन्हा पीपल्स पार्टी से मुकाबले की सकत नहीं। जियाले रहनुमा का दावा। मुखालफीन इलेक्शन में खड़े हों वेलकम कहा जाएगा। आसिफ जरदारी का पैगाम। PTI हुकूमत इक़्तिदार के लिए ख़त्म नहीं की, उनसे हुकूमत चल नहीं रही थी। PDM हुकूमत में दोस्तों ने बात न मानकर पाकिस्तान का नुकसान किया। मुल्क को समंदर से 5 से 6 बिलियन डॉलर कमा कर दे सकते हैं। साबिक सदर का घोटकी के इलाके खानगढ़ में खिताब। वो फिर रहा है बाहर, तो इमरान खान को भी वो सहूलत देनी पड़ेगी, और अगर ना दी तो मैं आपको बताऊं ये बिल्कुल मुतनाज़ होगा इलेक्शन, बिल्कुल मुतनाज़ होगा। ये लेवल प्लेइंग फील्ड होनी चाहिए। एतजाज़ अहसन का आइन में तरमीम तक नवाज शरीफ की नाअहली ख़त्म न होने का दावा। असम्बली मौजूद नहीं इसलिए आइन में तरमीम मुमकिन नहीं। चेयरमैन PTI के बगैर कोई इलेक्शन नहीं हो सकते। सीनियर कानूनदान की मीडिया से गुफ्तगू। लंदन से नवाज शरीफ को अलविदा कहने पर हाई कमिश्नर के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा। निगरान वज़ीर आज़म से चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा की मुलाकात। आम इंतखाबात के हवाले से तैयारियों पर ब्रीफिंग दी। सिकंदर सुल्तान राजा के अनवारुल हक काकड़ को इंतखाबी तैयारियों के जायजे के लिए इलेक्शन कमीशन के दौरे की दावत। अमरीका की तवज्जो पाकिस्तान में आज़ादाना और मुनसिफाना इंतखाबात पर मरकूज़। किसी उम्मीदवार या सियासी जमात की नुमाइंदगी के बारे में कोई अंदाज़ा नहीं। उम्मीदवार और सियासी जमात की नुमाइंदगी के बारे में फैसला पाकिस्तानी अवाम करेंगे। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा वेदांत पटेल ने मौक़िफ़ वाज़ेह कर दिया। पंजाब में स्मॉग की सूरत हाल संगीन। हुकूमत ने लाहौर डिवीज़न, गुजरांवाला, वज़ीराबाद और ननकाना साहब में जुमे को भी छुट्टी का ऐलान कर दिया। 9 नवंबर बरोज़ जुमेरात आम तातील। हफ्ता इतवार मिलाकर 4 दिन स्कूल, कॉलेज, दफातर और पार्क बंद रहेंगे। निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी का दफ़ा 144 के नफाज का ऐलान। 7 शहरों में हेल्थ इमरजेंसी नाफिज।
وادی تیرا میں آپریشن کے دوران شہید پاک فوج کے لیفٹیننٹ کرنل حسن حیدر کی راولپنڈی میں نماز جنازہ، نگراں وزیر اعظم اور آرمی چیف بھی شریک ہوئے۔ شہید نائک خوشدل خان لکی بروت، نائک رفیق خان چارسدہ اور لانس نائک عبدالقادر مری میں سرکاری اعزاز کے ساتھ سپرد خاک۔ غازہ پر بارود کی برسات کا 32واں روز، پورا شہر کھنڈر کا منظر پیش کرنے لگا۔ شہادتوں کی تعداد 10,022 ہو گئی۔ رہائشی عمارتیں، اسپتال، تعلیمی ادارے، مساجد اور پناہ گزین کیمپوں سمیت کچھ محفوظ نہ رہا۔ زخمیوں کو مصر منتقل کرنے والی ایمبولینسز پر بھی اسرائیل کی بمباری۔ غازہ میں 1 ماہ کے دوران اموات، یوکرین میں 20 ماہ کی اموات سے 20 گنا زیادہ۔ صورتحال عالمی برادری کا ضمیر جھنجھوڑنے لگی۔ عالمی ادارے صحت کا ہر گھنٹے میں 5 فلسطینی بچوں کی شہادت کا اعتراف۔ اب تک 4,104 بچے صہیونی بمباری اور عدم سہولیات کی وجہ سے موت کے منہ میں چلے گئے۔ فلسطینی وزارت صحت نے ڈیٹا جاری کر دیا۔ غازہ بچوں کے قبرستان میں تبدیل ہونے لگا۔ سیکریٹری جنرل اقوام متحدہ نے بھی خبردار کر دیا، ایندھن نہ ملنے سے القدس اور العود اسپتال 48 گھنٹے میں بند ہونے کا خدشہ۔ فلسطینی ہلال احمر نے خطرے کی گھنٹی بجا دی۔ غازہ میں شدید بمباری اور اموات نے ڈاکٹر کا حوصلہ بھی توڑ دیا۔ انڈونیشین اسپتال غازہ کے سربراہ پھوٹ پھوٹ کر رو پڑے، روتے ہوئے خدا سے عرب مسلم ممالک اور ظالم دنیا کی شکایت۔ دنیا بھر میں انسانیت کا احساس رکھنے والے فلسطینیوں کی آواز بن گئے۔ نیو یارک میں یہودیوں کا اسرائیلی مظالم کے خلاف احتجاج، جرمنی میں صہیونی مظالم کے خلاف ریلی، مراکش میں بچوں کا علامتی لاشیں اٹھا کر فلسطینیوں سے یکجہتی کا اظہار، نیوزی لینڈ میں فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے ہاکا رقص۔ پاکستان کی جانب سے غازہ میں فلسطینیوں کے لیے دوسری امدادی کھیپ روانہ، فلسطینیوں کے شانہ بشانہ کھڑے رہیں گے، وزیر خارجہ کا تقریب سے خطاب۔ غیر قانونی تارکین وطن کے خلاف ایکشن کا 7واں روز، 1,98,000 سے زائد افغان باشندے واپس چلے گئے۔ واپس پہنچنے والے افغانیوں کو طالبان حکام کے ناروا سلوک کا سامنا۔ پاکستانی شہریوں کا تارکین وطن کی واپسی سے متعلق منفی پروپیگنڈا کرنے والوں کے خلاف کارروائی کا مطالبہ۔ راولپنڈی میں اڈیالہ جیل کے سامنے مشکوک بیگ سے 1 کلو سے زائد بارودی مواد برآمد۔ بم ڈسپوزل اسکواڈ نے بارودی مواد کو ناکارہ بنا دیا۔ بیگ سے کمپیوٹر، ہارڈ ڈسک اور کچھ تاریں بھی ملی۔ سائفر کیس میں شاہ محمود قریشی کی ضمانت کی درخواست اسلام آباد ہائی کورٹ میں آج پھر سماعت ہوگی۔ آشیانہ ریفرنس میں شہباز شریف سمیت دیگر کی بریت کی درخواستوں پر فیصلہ نہ سنایا جا سکا۔ لاہور کی احتساب عدالت نے مزید معاونت طلب کر لی، سماعت 18 نومبر تک ملتوی۔ اسلام آباد کی عدالت نے فراڈ کیس میں سابق وفاقی وزیر فواد چودھری کے مزید 1 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور کر لیا۔ اسٹاک مارکیٹ نے پاکستانی تاریخ کے تمام ریکارڈ توڑ دیے۔ پہلی بار 54,000 کی نفسیاتی حد عبور کر گیا۔ 400 پوائنٹس اضافے سے 100 انڈیکس 54,260 پوائنٹس کی سطح پر پہنچ گیا۔ کرنسی مافیا کے خلاف کریک ڈاؤن سست ہوتے ہی ڈالر پھر بے لگام، امریکی کرنسی نے چوتھا گیئر لگایا۔ انٹر بینک میں ڈالر مزید 1 روپے 71 پیسے مہنگا، قیمت 287 روپے ہو گئی۔ 10 روز کے دوران انٹر بینک میں ڈالر کی قیمت میں 9.5 روپے اضافہ ہو چکا۔ اوپن مارکیٹ میں 50 پیسے اضافے سے ڈالر 287 روپے 50 پیسے کا ہو گیا۔ انسولین کی شارٹیج کا ذخیرہ اندوزوں نے فائدہ اٹھانا شروع کر دیا۔ من مانی قیمتوں پر بلیک میں فروخت، انسولین کا 1 انجیکشن ترسا کر دے رہے ہیں۔ قیمت 800 روپے سے بڑھا کر 1800 روپے کر دی۔ شوگر مریضوں کا حکومت سے انسولین کی فوری اور مناسب قیمت پر فراہمی کا مطالبہ۔ کراچی ایئرپورٹ پر نجی کمپنی کے لاؤنج کے کھانے میں کیڑے نکلنے پر ایئرپورٹ ہیلتھ آفیسر کا ایکشن، نجی کمپنی کا لاؤنج سیل کر دیا گیا۔ بنگلہ دیشی کپتان کی اپیل پر سری لنکن آل راؤنڈر اینجلو میتھیوز کا ٹائمڈ آؤٹ ہونا ورلڈ کپ کا بڑا تنازع بن گیا۔ اینجلو میتھیوز کا امپائر کا فیصلہ غلط ہونے کا دعویٰ۔ کرکٹ تاریخ میں اس سے قبل 2007 میں جنوبی افریقہ کے میچ میں بھارتی بیٹر سورو گنگولی کریز پر 6 منٹ دیر سے پہنچے، لیکن مخالف ٹیم کے کپتان گریم اسمتھ نے بیٹر کے خلاف اپیل نہیں کی۔ خلا میں موجود جوکلے ٹیلیسکوپ نے پہلی بار تصاویر زمین پر بھیج دی۔ دوربین ایک تصویر میں 1,00,000 کہکشائیں سمیٹنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ طاقتور دوربین 6 سال تک خلا میں موجود رہ کر ڈارک یونیورس اور ڈارک انرجی کا پتہ لگائے گی۔ اور لاہور کے الحمرا آرٹس سینٹر میں ڈرامہ نقل مکانی توجہ کا مرکز، رقص اور موسیقی کے تڑکے نے حاضرین کو داد دینے پر مجبور کر دیا۔